आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो शाबान का चांद देखकर अगर आप ये 2 रकात पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी हर हाजत को पूरा फरमाते हैं, आपकी हर परेशानी खत्म हो जाती है इंशाअल्लाह ताला। मुकम्मल तौर पर इसका वजीफा आपसे जिक्र करूंगी, शाबान के चंद फजाइल भी आपसे जिक्र करूंगी, तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से एंड तक जरूर सुनना है ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हों। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और मजीद अपडेट्स चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर ऑन कर दें। शाबानुल मुअज्जम इस्लामी साल के 8वें महीने का नाम है, जो बड़ी फजीलत और बरकत वाला महीना है। हदीस मुबारका में इस मुबारक महीना की फजीलत का बहुत ज्यादा जिक्र हुआ है। हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रजब का शर्फ और फजीलत बाकी महीनों पर ऐसा है जैसे दूसरे कलामों पर कुरान पाक की फजीलत, और तमाम महीनों पर शाबान की फजीलत ऐसी है जैसी तमाम अंबिया कराम पर मेरी फजीलत है, और दूसरे महीनों पर रमजान मुबारक की फजीलत ऐसी है जैसे तमाम कायनात पर अल्लाह ताला की फजीलत है। शबानुल मुअज्जम के महीना की फजीलत के बारे में हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रजब और रमजान के दरमियान में शाबान का महीना है। लोग इसकी तरफ से गफलत करते हैं, हालांकि इस माह में बंदों के अमाल अल्लाह ताला की बारगाह अक़दस में पेश किए जाते हैं। इसलिए मैं पसंद करता हूँ कि मेरे अमाल अल्लाह के हुजूर इस तरह पेश हों कि मेरा रोजा हो। हज़रत अबू उमामा बाहिली रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जब शाबान का महीना आ जाए तो अपने जिस्मों को पाकीज़ा रखो और इस महीना में अपनी नीयतें अच्छी रखो और उन्हें खूबसूरत बनाओ। जब शाबानुल मुअज्जम का चांद नजर आ जाए तो आपने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताबिक जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से तलकीन फरमाई आपको भी इसी तरह से करना चाहिए। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जब शाबान का चांद देखते थे तो कुरान करीम की तिलावत में मशगूल हो जाते, और मुसलमान अपने अमवाल की ज़कात निकालते ताकि मस्कीन और गरीब मुसलमानों में रोजा रखने की सकत पैदा हो जाए। हुक्काम कैदियों को तलब करते, जिन पर हद कायम होना होती उन पर हद कायम करते, बाकी मुजरिमों को आजाद कर देते। सौदागर अपने कर्जे अदा करते, दूसरों से अपना कर्जा वसूल कर लेते। जब रमजान मुबारक का चांद नजर आता तो तमाम दुनियावी कामों से फारिग हो जाते थे। तो आपने रमजान मुबारक का चांद देखने के बाद आपको भी यही चाहिए कि जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल रहा, सहाबा का मामूल रहा, आपने इसी महीना में ज़कात निकाल देनी है ताकि जब रोजों का महीना आए तो जो गरीब लोग हैं वो अच्छे से अच्छा खा सकें और अल्लाह करीम उसकी जो है वो बरकत, क्योंकि रमजान मुबारक अमवाल के बढ़ने का महीना है। जब पहले से इंशाल्लाह ज़कात निकालेंगे तो अल्लाह करीम 700 गुना करके आपको लौटाएंगे। शाबानुल मुअज्जम का जब चांद नजर आ जाए तो आपने इंशाअल्लाह ताला 2 रकत नफिल पढ़ने हैं, जो कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बतलाए हुए अमल हैं। खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिखाए हुए 2 रकत नफिल हैं। इसके हवाले से हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब में उनका हाथ का लिखा हुआ पड़ा हुआ था, जिसको मोहम्मद बिन दस्तविया ने मनकूल किया है कि इनके हाथ का लिखा हुआ एक कागज था जिस पर ये नमाज हाजत लिखी हुई थी, और लिखा हुआ था कि 1000 हाजतों के वास्ते अगर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये नमाज पढ़ी जाए तो 1000 हाजतें भी आपकी कबूल होंगी। ये जो नमाज है खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसी आबिद को सिखाई थी। ये 2 रकत नफिल पर मुश्तमिल है। पढ़नी आपने किस तरह से कि अव्वल रकत में आपने सूरतुल फातिहा 1 मरतबा, कुल या अय्युहल काफिरून आपने 10 मरतबा पढ़नी है। सूरतुल फातिहा 1 मरतबा यानी पहली रकत में, और कुल या अय्युहल काफिरून यानी सूरतुल काफिरून आपने 10 मरतबा पढ़नी है, और दूसरी रकत में सूरतुल फातिहा आपने 1 मरतबा पढ़नी है, और कुल हुवल्लाहु अहद आपने 11 मरतबा पढ़नी है। फिर आपने सलाम फेर कर सजदे में चले जाना है, और 10 मरतबा आपने दुरूद शरीफ यानी दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, और 10 मरतबा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना है, यानी कि ये तीसरा कलिमा है, इसको भी आपने 10 मरतबा पढ़ना है। फिर उसके बाद 10 मरतबा आपने रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरती हसनतुम वकिना अज़ाबन्नार, ये आपने 10 मरतबा पढ़ना है। फिर सजदे की हालत में ही
نہیں, آپ نے اپنی حاجت کو طلب کرنا ہے, جو بھی آپ کی حاجت ہے, جتنی بھی حاجات ہیں. اس کے حوالے سے فرمایا گیا ہے, ابو القاسم فرماتے ہیں, حکیم ابو القاسم, کہ میں نے اس عابد کے پاس قاصد کو بھیجا کہ مجھے بھی یہ نماز سکھائے. انہوں نے بتا دی, میں نے پڑھ کر علم و حکمت کی دعا کی, اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. اس کے بعد ہزار حاجتیں میری اس دعا سے, ان نماز حاجت اللہ کریم نے پوری فرمائی ہیں. حکیم ممدوح فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی یہ نماز پڑھنا چاہیے تو اس کو چاہیے کہ اللہ کریم کے آگے پاک صاف ہو کر, معطر ہو کر اس نماز کو ادا کرے. پھر اس کے بعد شک کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. تو آپ نے ضرور یہ عمل کر لینا ہے, 2 رکعت نفل پر مشتمل ہے. اور ہمیشہ سے میرا جو پیغام ہے آپ کے لیے وہ یہی ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی حاجت درپیش ہو, ایسا نہیں ہے کہ چاند کو دیکھ کر ہی ہم نوافل کو اہتمام کریں گے, یا ہم شعبان المعظم کے مہینہ میں نوافل کا اہتمام کریں, یا ہم رمضان میں ہی نوافل کا اہتمام کریں. ہماری پوری زندگی کا مقصد اللہ کریم کی اطاعت ہونی چاہیے, اللہ کریم کے بتائے گئے رستوں پر چلنا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بھی طریقہ کار بتلائے ہیں زندگی گزارنے کے, اگر ہم اس کو لے کر چلتے ہیں, ہم اس طریقے کو فالو اپ کرتے ہیں, تو ہماری زندگی میں مشکلات جو ہے وہ نہیں آتی ہیں. بہت سے آپ نے ایسے لوگ دیکھے ہوں گے جو پرسکون ہیں, جن کی زندگی میں اللہ کریم نے سکون عطا فرمایا. جب آپ ان سے بات کرتے ہیں, جب آپ ان سے پوچھتے ہیں, تو وہ کہیں نہ کہیں اللہ کریم کے قریب ہوتے ہیں, کیونکہ ان کو ہر چیز حاصل ہوتی ہے. پہلے ہماری کوشش ہوتی ہے ہمیں یہ بھی حاصل ہو جائے, وہ بھی حاصل ہو جائے, لیکن جب ہم اس حاصل چیز تک پہنچ جاتے ہیں پھر ہماری روح کو تلاش ہوتی ہے سکون کی. لیکن اگر آپ سکون کی پہلے سے تلاش کر لیتے ہیں, آپ نمازوں کی طرف آپ کا زیادہ سے زیادہ دھیان ہوتا ہے, اللہ کی عبادت کی طرف زیادہ سے زیادہ دھیان ہوتا ہے, تو پھر آپ کو اللہ کریم کامیابیوں کے راستے پر لے جاتے ہیں. کچھ لوگ کامیابی کے بعد سکون تلاش کرتے ہیں, کچھ سکون کے بعد کامیابی تک پہنچ جاتے ہیں. پہنچنا تو ہم نے انشاءاللہ کامیابی کی طرف ہے ہی ہے. تو اگر ہم پہلے اللہ کے راستے کو اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بڑی پسند آتی ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ ہر ضرورت سے پہلے مجھے کو یاد کرتا ہے, مجھے کو جو ہے وہ پکارتا ہے. تو یہ اللہ کریم کو وہ بندہ بڑا ہی پیارا لگتا ہے. جب مصیبت میں گھر کر آپ ہر چیز سے دوچار ہو کر اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں اور آپ کو اور کوئی سہارا نظر نہیں آتا, تو یہ ہمارے جو ہے وہ اللہ کریم کے نزدیک ہمارا امتحان, کامیابی کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ ہمیں ہر مصیبت, ہر پریشانی میں صرف اور صرف اللہ یاد آئے. ہمیں دوسروں کی طرف ہماری نگاہیں نہ اٹھیں, ہماری نگاہ اٹھے تو صرف اور صرف اللہ کی طرف. اور اللہ کریم ہر مومن مسلمان کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق دیں کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس کا ایسا تعلق قائم ہو جائے کہ وہ اللہ کو پکارے اور اللہ کریم اس کی مدد کر دیں. اور یہ تعلق ہمارا تبھی قائم ہوگا جب ہمارے دل, ہماری روح, ہمارا جو جسم ہے وہ شرک سے پاک ہو جائے. جب ہم صرف اور صرف اللہ کو اپنا قادر مطلق, اپنا مشکل کشا, اپنا حاجت روا سمجھنے لگ جائیں گے, تو انشاءاللہ تعالی ہماری مدد, ہماری نصرت اسی طرح سے ہوگی جس طرح سے اللہ کریم صحابہ کرام کی مدد فرمایا کرتے تھے, جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اللہ کریم مدد فرماتے تھے, کیونکہ ان کا یقین کامل تھا. آج ہم کیوں بھٹکے مارے پھر رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارا یقین کامل نہیں ہے, ہمیں اللہ کی ذات پر وہ یقین نہیں ہے جو ہمیں ہونا چاہیے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھیں گے اور چاند کو دیکھ کر یہ 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے جو مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائیں گے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ حافظ.